बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे इमरान खान और उनके सोशल मीडिया पर छाए रहने का कुछ जायज़ा लेंगे, जो मेरी समझ के मुताबिक मुझे लगता है कि किस वजह से इमरान खान सोशल मीडिया पर छाए रहते हैं। उस पर बात करने से पहले आप सब भाइयों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और फिर हम बात करते हैं इमरान खान पर। इसमें कोई शक नहीं है, इमरान खान पाकिस्तान के टॉप के लीडर्स में से एक हैं और इस वक्त में अगर किसी के बारे में सबसे ज़्यादा बात की जाती है, चाहे वो तनकीद है या हिमायत है, वो इमरान खान है। इमरान खान आपको वो उनकी जमात हर वक्त सोशल मीडिया पर छाई हुई नज़र आएगी, या यूँ कह लें अगर आप छाई हुई से इख्तलाफ करते हैं तो इस बात से आपको इत्तफाक करना पड़ेगा कि वो ज़ेर बहस रहते हैं। अब जहाँ तक मैंने अंदाज़ा लगाया है वो ये है कि एक इमरान खान का बात करने का स्टाइल, एक वो अपनी बात जिस तरह कन्वे करते हैं वो, और उसके बाद उसका सोशल मीडिया पर फैलने का, वायरल होने का एक प्रॉपर सेटअप है, एक प्रॉपर चैनल है। जैसे आपको याद होगा कि जब इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया गया था तो स्टार्ट में इमरान खान ने एक ख़त का जिक्र किया था, लेकिन ये नहीं बताया था कि वो ख़त किसने लिखा, कहाँ से लिखा, किस मुल्क की तरफ से था या किस शख्सियत की तरफ से था। इतना कहा गया था एक ख़त है, किसी मुल्क की तरफ से लिखा गया हमारे एम्बेसडर को और धमकी दी गई और ये सब। लेकिन फिर एक या दो दिन जब एक वो बयानिया बनाया गया, एक टेम्पो जब बन गया, तो आपको याद होगा इमरान खान ने एक तकरीर में बात करते हुए कहा कि एक ख़त आया अमेरिका से, फिर उन्होंने कहा ओह अमेरिका नहीं कहीं और से। तो वो क्या था, एक तो अवाम को बता भी दिया कि अमेरिका ने यह काम किया और फिर उसको डिनाई भी कर दिया, क्योंकि शाहिद खान साहब के मुताबिक अभी वक्त ओपन आके अमेरिका का नाम लेने का नहीं था, इसलिए उन्हें नाम लेके बता भी दिया और फिर उसको डिनाई भी कर दिया। वरना खान साहब इतने छोटे बच्चे या इतने वो नहीं है कि स्लिप ऑफ टंग से अमेरिका का नाम ले लें। तो ये एक उनका तरीका था, एक उनका आइडिया था, जिससे उन्हें बता भी दिया और फिर डिनाई कर दिया, और फिर उस बात को उनके सपोर्टर्स ने कैश किया और अमेरिका के ख़िलाफ़ एक मुहिम ने स्टार्ट ले लिया, और मुखालफिन ने उसे जिस तरह इस्तेमाल किया उस अमेरिका के नाम को, वो उनने किया। लेकिन इन दोनों सूरतों में आप देखें तो ज़ेरे बहस कौन रहा, इमरान खान। सोशल मीडिया पे कौन छाया रहा, इमरान खान। इसी तरह अक्सर आप देखते हैं स्लिप ऑफ टंग आप कह लें या कुछ भी, इमरान खान ऐसी बातें कर देते हैं। अभी जैसे एक दिन पहले इमरान खान ने लाइव आके तकरीर में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में 100 रुपये लीटर आटा की बात कर दी। कई लोगों के लिए ये स्लिप ऑफ टंग होगा, लेकिन मेरे हिसाब से ये स्लिप ऑफ टंग नहीं है, ये खान साहब की एक टैक्टिक्स हैं जिनसे वो सोशल मीडिया पे छाए हुए हैं, ज़ेरे बहस रहते हैं, और ये उसी का एक मुझे वो कड़ी लगती है। क्योंकि उसके बाद आप देखें मुखालफिन ने उनको ट्रोल करना शुरू कर दिया, उनके हमायतियों ने उसको डिफेंड करने या उसको कवर करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी आप देखें कि सोशल मीडिया और ज़ेरे बहस कौन रहा, खान साहब रहा। तो मेरे हिसाब से खान साहब की ये एक बड़ी अच्छी स्ट्रेटजी और बड़ा एक वो तरीके से सोच समझ के अपनी हर तकरीर या हर दूसरी तकरीर में कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं
کہ جس کے بعد ایک چاہے وہ ٹرولنگ ہو یا کچھ بھی ہو لیکن وہ ایک دم پھیل جاتی ہے وہ بات، اور پھر سوشل میڈیا پہ ہر جگہ عمران خان کیا ہوتے ہیں، زیر بحث رہتے ہیں۔ تو یہ ایک ان کے لیے پولیٹیکلی ان کا ایک فائدہ بھی ہے اور ایک پلس پوائنٹ بھی ہے، کیونکہ جیسے کل انہوں نے بولا 100 روپے لیٹر آٹا، تو یہ اتنی بڑی کوئی بات نہیں ہے، نہیں اس میں کوئی اتنی بری بات ہے جس کا ان کو پولیٹیکلی کیا ہوگا، نقصان ہوگا۔ ہاں، اس 100 روپے لیٹر آٹا کا عمران خان کو پولیٹیکلی فائدہ بہت ہوگا۔ فائدہ کیا ہوگا کہ جب آپ ٹرول کریں گے، کچھ بھی کریں گے، زیر بحث کون رہے گا؟ عمران خان۔ لوگ کس کا نام سنتے رہیں گے؟ عمران خان کا۔ تو جب ایک آدمی کا آپ اتنا زیادہ نام سنیں گے اور ایسی بات پہ نام سنیں گے کہ جس پہ کوئی اتنا ایشو نہیں ہے، تو آپ کے ذہن میں وہ آدمی بیٹھ جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو عمران خان کی جو تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم ہے وہ بھی ایک بہت تگڑی، اور ان کا ایک بڑا اچھا وہ ہے کہ وہ بڑا کوئک رسپونڈ کرتے ہیں، اور ایک دم سوشل میڈیا چاہے وہ ٹویٹر، فیس بک، کہیں بھی ہے وہاں پر وہ چھائے رہتے ہیں۔ اور اسی طرح جس طرح عمران خان کی ان چیزوں سے وہ ان کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، ان کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، اسی طرح ان نے مخالفین کے بارے میں بھی ایسا وہ سوشل میڈیا پہ بنایا ہوا ہے کہ آپ جب بھی نام لیں گے کسی کا یا کوئی بھی لے گا تو وہ ان کی سوشل میڈیا ٹیم کا ان کا ورک ہے کہ جب کسی مخالف کا نام آئے گا تو آپ کے ذہن میں وہ ایک دم اس کے بارے میں نیگیٹو باتیں آئیں گی۔ کیوں آئیں گی؟ کیونکہ ان کی ٹیم نے ان نے لوگوں کے سامنے وہ اتنی دفعہ ان کا اس طرح نام لے لیا کہ اب اچھے بھی ہوں تو آپ کے مائنڈ میں وہ چیزیں آئیں گی جو آپ نے اتنی زیادہ بار سن لی ہوئی ہیں۔ جیسے نواز شریف کا نام لیں گے تو آپ کو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس یا کرپشن یا انگلینڈ، یہ چیزیں آئیں گی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ان کا اتنے تسلسل سے نواز شریف کے بارے میں سیم باتیں کر کر کے آپ کو اتنی دفعہ سنا دی گئی ہیں کہ آپ اگر کوئی ریسرچ نہیں کرتے ہیں، کوئی کچھ نہیں کرتے ہیں، صرف آپ یہ سن رہے ہیں تو پھر آپ کے مائنڈ میں لازمی بات ہے یہی باتیں آئیں گی۔ جبکہ اگر عمران خان کے بارے میں بات کریں گے تو وہ ان نے اپنے آپ کو ڈسکشنز میں ایسی چیزوں میں رکھا ہے کہ جس پہ ان پہ نیگیٹو تو کچھ نہیں آتا ہے۔ ہاں، ٹرولنگ ہو سکتی ہے لیکن نیگیٹو پولیٹیکلی اس کا ان کو نقصان کچھ نہیں ہوتا ہے اور وہ ہٹ بھی رہتے ہیں۔ تو میرے حساب میں یہ ایک بہت اچھی اسٹریٹجی آپ کہہ سکتے ہیں جو عمران خان صاحب ان کی سوشل میڈیا ٹیم کی ہے۔ تو میں نے سوچا کہ مجھے ایسا لگتا تو آپ سب ویورز سے بھی شیئر کرتا چلو، تو آپ سب کی رائے میں ضرور جاننا چاہوں گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ میرا یہ اندازہ، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں یہ 100% اوتھینٹک بات کر رہا ہوں، لیکن میرا ایک اندازہ ہے۔ آپ سب کو اس کے بارے میں کیا لگتا ہے کہ یہ کتنا پرسنٹ یا یہ بات درست ہے نہیں ہے، کتنے پرسنٹ آپ کو یہ درست لگتی ہے؟ تو مجھے خوشی ہوگی اگر آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے اس کے بارے میں بتائیں گے۔ تو باقی ایک بار پھر آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجئے۔ تھینک یو ویری مچ۔